बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, सूरतुल बरूज में असहाबुल खदूद का जिक्र बड़ी तफसील से है। इस इलाका पर बनी हुमैर ने सदियों तक हुकूमत की है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद यमन के इलाके में यहूदियों की हुकूमत रही। हम कह सकते हैं कि इस इलाके की तारीख हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 600 साल कबल शुरू हुई। दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 600 साल बाद असहाबुल खदूद का वाकया पेश आया। इस वाकया को तकरीबन 2500 साल गुजर चुके हैं। यहाँ का हाकिम एक जादूगर का खास मुरीद था। वो इस जादूगर की हर बात मानता और इस पर अमल करता था। बादशाह अकीदा के एतबार से यहूदी था, मगर इस्लाम से इतना दूर था कि अल्लाह ताला पर ईमान खो बैठा था और अपनी पूजा शुरू करवा दी थी और अपने आप को खुदा कहलवाने लगा था। दोस्तों, इस वाकया की तफसील हमें खुद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाई है। हजरत सुहेब रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले लोगों में एक बादशाह था। इसका एक जादूगर था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया, इसने बादशाह से कहा, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, आप मेरे पास कोई लड़का भेज दीजिए, मैं इसको जादू सिखा दूंगा। दोस्तों कहते हैं कि इसने इसके पास एक लड़का भेज दिया। वो इसे सिखाने लगा। जब वो लड़का जादू सीखने के लिए जाता था तो इसके रास्ते में एक राहिब था। वो इसके पास बैठने और इसकी बातें सुनने लगा जो इसे अच्छी लगती। जब वो जादूगर के पास आता तो राहिब से गुजरते हुए इसके पास बैठ जाता और जब वो जादूगर के पास जाता तो वो इसको मारता। उसने राहिब से इस बात की शिकायत की। राहिब ने इससे कहा, जब तुम्हें जादूगर से डर लगे तो इससे कहना, मेरे घर वालों ने मुझे रोक लिया था, और जब घर वालों से डर लगे तो कह देना, मुझे जादूगर ने रोक लिया था। वो इसी तरह था कि इसी स्नाह में इसका सामना एक बड़े जानवर से हुआ जिसने लोगों का रास्ता बंद कर दिया था। लड़के ने सोचा कि आज मैं पता चलाऊंगा कि जादूगर अफजल है या राहिब। इसने एक पत्थर उठाया और कहा, ऐ अल्लाह, अगर तुझे राहिब का मामला जादूगर से ज्यादा पसंद है तो इस जानवर को कत्ल कर दे ताकि लोग गुजर सके। इसने पत्थर मारकर इस जानवर को कत्ल कर डाला और लोग आने जाने लगे। फिर वो राहिब के पास आया और ये बात बताई। राहिब ने इससे कहा, बेटे, आज तुम मुझसे अफजल हो। तुम्हारा मामला वहां तक पहुंच गया है जो मुझे नजर आ रहा है। अब जल्द ही तुम्हारी आजमाइश होगी। जब तुम आजमाइश में मुब्तला हो जाओ तो मेरी निशानदही न कर देना। ये लड़का मादरजात, अंधे और पुलबहरी के मरीज को ठीक कर देता था और लोगों की तमाम बीमारियों का इलाज कर देता था। बादशाह की एक मसाइब ने, जो अंधा हो गया था, ये बात सुनी तो वो बहुत से हदिये लेकर आया और कहा, ये जो कुछ है, अगर तुमने मुझे शफा दे दी तो सब तुम्हारा है। लड़के ने कहा, मैं किसी को शफा नहीं देता, शिफा अल्लाह देता है। अगर तुम अल्लाह पर ईमान ले आओ तो मैं अल्लाह से दुआ करूंगा, अल्लाह तुम्हें शफा अता फरमा देगा। दोस्तों, वो अल्लाह पर ईमान ले आया और अल्लाह ने इसे शफा दे दी। वो बादशाह के पास गया और पहले की तरह इसके पास बैठ गया। बादशाह ने इससे पूछा, तुम्हारी बीनाई किसने लौटा दी? इसने कहा, मेरे रब ने। बादशाह ने कहा, क्या मेरे अलावा तेरा कोई और रब है? इसने कहा, मेरा और तुम्हारा रब अल्लाह है। बादशाह ने इसे पकड़ लिया और मुसलसल इसे अजियत देता रहा, यहाँ तक कि इसने इस लड़के का पता बता दिया। इस लड़के को लाया गया। बादशाह ने इससे कहा, बेटे, तुम्हारा जादू यहाँ तक पहुँच गया है। तुम मादरजात अंधों को ठीक कर देते हो, पुलबहरी के मरीजों को तंदुरुस्त कर देते हो और ये करते हो। तो इसने कहा, मैं किसी को शफा नहीं देता, शफा तो सिर्फ अल्लाह देता है। बादशाह ने इसे पकड़ लिया और इसे मुसलसल अजियत देता रहा, यहाँ तक कि इसने राहिब का पता बता दिया। फिर राहिब को लाया गया और इससे कहा गया, अपने दीन से फिर जाओ। इसने इनकार किया तो इस बादशाह ने आरा मंगवाया और इसके सर के दरमियान में रखा और इसे चीरा, यहाँ तक कि इसके 2 टुकड़े होकर गिर गए। फिर बादशाह के मसाइब को लाया गया।
اس سے کہا گیا اپنے دین سے پھر جاؤ، اس نے بھی انکار کر دیا۔ اس نے اس کے سر پر بھی آرا رکھا اور اس کو چیر دیا، اس کے 2 ٹکڑے ہوئے۔ پھر اس لڑکے کو لایا گیا اور اس سے کہا گیا اپنے دین سے پھر جاؤ، اس نے انکار کیا۔ تو اس بادشاہ نے اسے چند ساتھیوں کے حوالے کیا اور کہا اس کو فلاں فلاں پہاڑ پر لے جاؤ، جب تم پہاڑ کی چوٹی پر پہنچو تو اگر یہ اپنے دین سے پلٹ جائے تو ٹھیک، ورنہ اس کو اس چوٹی سے نیچے پھینک دو۔ دوستوں کہتے ہیں کہ وہ اس کو لے گئے اور اسے لے کر پہاڑ پر چڑھ گئے تو اس نے دعا کرتے ہوئے کہا، اے اللہ تو جس طرح سے چاہے میری ان کی طرف سے کفایت فرما۔ چنانچہ پہاڑ نے ان کو زور سے ہلایا، وہ پہاڑ سے نیچے گر گئے۔ وہ لڑکا چلتا ہوا بادشاہ کے پاس آ گیا۔ بادشاہ نے اس سے پوچھا تیرے ساتھ جانے والوں کا کیا بنا؟ اس نے کہا اللہ نے مجھے ان سے بچا لیا۔ چنانچہ اس نے اسے چند اور ساتھیوں کے سپرد کیا اور کہا اسے لے جاؤ، اسے ایک کشتی میں بٹھاؤ اور اسے لے کر سمندر کے وسط میں پہنچو، اگر یہ اپنے دین سے پھر جائے تو ٹھیک، ورنہ اسے سمندر میں پھینک دو۔ دوستوں کہتے ہیں کہ وہ اسے لے گئے۔ اس نے کہا اے اللہ تو جس طرح سے چاہے مجھے ان سے بچا۔ تو کشتی ان لوگوں پر الٹ گئی، وہ سب غرق ہو گئے اور وہ لڑکا چلتا ہوا بادشاہ کے پاس آ گیا۔ بادشاہ نے اس سے کہا تمہارے ساتھ جانے والوں کا کیا بنا؟ اس نے کہا اللہ نے مجھے ان سے بچا لیا۔ پھر اس نے بادشاہ سے کہا تم مجھے قتل نہیں کر سکو گے یہاں تک کہ جو میں تمہیں کہوں وہی کرو۔ اس نے کہا وہ کیا ہے؟ لڑکے نے کہا سب لوگوں کو ایک میدان میں جمع کرو اور مجھے ایک درخت پر سولی کے لیے لٹکاؤ، پھر میرے ترکش میں سے ایک تیر لو، اسے کمان کے درمیان میں رکھو، پھر کہو اللہ کے نام پر جو لڑکے کا رب ہے، پھر مجھے اس کا نشانہ بناؤ، اگر تم نے اس طرح کیا تو مجھے مار دو گے۔ اس نے سب لوگوں کو ایک میدان میں جمع کیا، اسے کھجور کے ایک تنے کے ساتھ لٹکا دیا، پھر اس کے ترکش سے ایک تیر نکالا، اس کمان کے درمیان میں رکھا، پھر کہا اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے، پھر اسے نشانہ بنایا تو تیر اس کی کنپٹی کے اندر گھسا۔ لڑکے نے اپنا ہاتھ اپنی کنپٹی پر تیر لگنے کی جگہ رکھا اور جہاں باختہ ہو گیا۔ اس پر سب لوگ کہہ اٹھے ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے، ہم لڑکے کے رب پر ایمان لائے۔ بادشاہ کے پاس آ کر کہا گیا جس سے تم ڈرتے تھے اسے دیکھ لیا، اللہ کی قسم تمہارا ڈر تم پر آن پڑا، لوگوں نے ایمان قبول کر لیا۔ بادشاہ نے راستوں کے سروں پر خندقوں کی کھدائی کا حکم دیا تو وہ کھود دی گئیں، ان میں آگ بھڑکا دی گئی۔ اس بادشاہ نے کہا جو اپنے دین سے نہ پھرے اسے ان میں جلا ڈالو، یا اس سے کہا جاتا کہ اس کے اندر گھسو تو وہ ایسا کر گزرتے، یہاں تک کہ ایک عورت آئی، اس کے ساتھ اس کا بچہ بھی تھا، اس نے اس میں گرنے سے ترو دو کیا تو اس بچے نے اس سے کہا میری ماں صبر اختیار کر، تو یقیناً حق پر ہے۔ اس قصے کو بیان کرنے کے بعد ابن اسحاق نے لکھا ہے کہ لڑکے کے قتل کے بعد اہل نجران نے لڑکے کے دین یعنی دین نصرانیت کو قبول کر لیا تو زونوس اپنے لشکر سمیت ان کے پاس آیا۔ اس نے انہیں یہودیت قبول کرنے کی دعوت دی اور انکار پر قتل کی دھمکی دی۔ لوگوں نے یہودیت قبول کرنے سے انکار کر دیا، جس پر انہیں آگ میں جلایا اور بعض کو تلوار سے ان کا قتل عام اور مسلح کیا، حتیٰ کہ 20,000 کے قریب انسان قتل ہوئے۔